फैंसी गारमेंट एंड किड्स मॉल, शेरवानी, कोट पैंट, 3 पीस, शूटिंग, शर्टिंग, टेलरिंग, बच्चे और बच्चियों के लिए कई सारे कपड़ों की वैरायटियां। हमारा पता आयशा नगर पुलिस स्टेशन के सामने, हजार खोली, मालेगांव। प्रोप्राइटर चांद खान। मानव समाचार, मानवता के हक में। इस्तकबाल है आपका मानव समाचार में। मोहब्बत रहमान। पिछले दिनों मालेगांव शहर में कई खुदकुशी के वाकयात हुए। इसके अलावा कई समाजी बुराइयां जन्म ले रही हैं। उन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आज मौलाना उमरैन साहब उन्होंने एक मीटिंग यहाँ कॉल की महाद मिलत मदरसे में, और काफ़ी सारी बातों पर उन्होंने रोशनी डाली। मौलाना के मुताबिक मालेगांव शहर में जो बुराइयां फैल रही हैं, उन बुराइयों को संजीदगी से लेना बहुत जरूरी है। अगर संजीदगी से नहीं लिया गया तो ये माशरा जो है तबाही के रास्ते पर आ जाएगा। माशरे को तबाही के रास्ते पर ना जाए, इसके लिए कोई ना कोई मौसर कदम उठाना पड़ेगा, और उसके लिए किसी फर्द वाहिद का ये काम नहीं है, बल्कि समाज के हर जिम्मेदार लोगों को आगे आना पड़ेगा। भले ही वो किसी भी शोबे से ताल्लुक रखते हों, तो उन सभी को आना पड़ेगा। उसके लिए एक आने वाले चंद दिनों में, मैं समझता हूँ आने वाले जुमा को 16 सितंबर को उन्होंने एक मीटिंग भी कॉल की है, और वहां पर मुफस्सल तरीके से अपनी बात को बयान करेंगे। कई सारी प्लानिंग उनके जहन में है, कई सारी तजावीज उनके जहन में है, और उन तजावीज पर किस तरीके से अमल पैरा होकर मालेगांव शहर को बुराइयों से बचाया जाए, इस तरह की कई संजीदगी बातों को लेकर वो 16 सितंबर को मालेगांव शहर के सभी, खासतौर से भले वो समाजी लोग हों, तालीमी शख्सियात हों, या दिगर शोबों से ताल्लुक रखने वाली शख्सियात हों, इन सबों को लेकर के, और मीडिया कर्मी, मीडिया से ताल्लुक रखने वाले साफी हजरात को लेकर के वो एक लोगों का एक आम मीटिंग लेने वाले, एक आम लोगों के साथ खिताब करने वाले हैं, ताकि इस तरीके की बुराइयों से समाज को दूर रखा जाए। आप सबसे गुजारिश है कि 16 सितंबर को उस जगह पर जरूर आए, तो आपको हमने आने वाले दिनों में आपको पता चल जाएगा। इस वीडियो की बाइट में भी हमने बताया है कि वो जो प्रोग्राम हजरत मौलाना मोहम्मद उमैन साहब जो लेने वाले हैं, वो कहाँ पर होगा, किस जगह पर होगा, किस तारीख को होगा, किस वक्त में होगा, वो सारी चीजें आगे हम आपको वीडियो में बताएंगे। देखते रहिए मानव समाचार, सबसे पहले सबसे तेज, हमेशा सच के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मुसलमान होने की हैसियत से हमारी ये बुनियादी जिम्मेदारी है कि हम हर बुराई को मिटाने के लिए और भलाई को परवान चढ़ाने के लिए आगे आएं। हमें हमेशा इस बात को याद रखना चाहिए कि जिस मुआशरे में सब कुछ चलता है, वो मुआशरा कभी नहीं चला करता। मुआशरे की बुनियाद अखलाकी अक़दार पर, दीन और ईमान पर, भले कामों पर कायम हो तो मुआशरा आगे बढ़ता है, परवान चढ़ता है, और वहाँ अच्छे इंसानों की कसरत होती है। लेकिन अगर किसी मुआशरे में गुनाह और बुराई आम हो जाएं, बुरी आदतें आम हो जाएं, तो फिर वो मुआशरा आगे नहीं बढ़ सकता। हमें अपने शहर के इस्लामी मुआशरे को अच्छा बनाने के लिए, बुरी आदतों को मिटाने के लिए आगे आने की ज़रूरत है। हमारी नौजवान नस्ल बहुत तेज़ी से ऐसे कामों की तरफ बढ़ रही है जिसके नताइज अच्छे जाहिर नहीं होंगे। बढ़ते हुए कत्ल के वाक़यात, खुदकुशी की वारदात, नशे की लत, लड़कों लड़कियों के नाजायज़ ताल्लुकात, और कहीं कहीं से मिलने वाली इर्तिदाद की खबरें हम सब के लिए तशवीश, बेचैनी और परेशानी का बाइस है। हम अगर अपने शहर की दीनी शनाख्त को, उसकी दीनी पहचान को, उसके इम्तियाज को बाकी रखना चाहते हैं और अल्लाह की बारगाह में सुरखरू होना चाहते हैं, तो हमें मिलजुल कर बुराइयों के खिलाफ आवाज उठानी होगी, और एकजुट होकर मसलक व मशरब के फर्क से बालातर होकर अपने मुआशरे और समाज की भलाई के लिए बुनियादी कदम उठाने होंगे। जो वाक़यात पेश आ रहे हैं, चाहे वो कत्ल के हों या खुदकुशी के, मेरा ये एहसास है कि जब तक हम उसकी तह में नहीं उतरेंगे,
جو اسباب خودکشی کے پیچھے ہیں، قتل کے پیچھے ہیں، جب تک ہم ان کو جانیں گے نہیں اور ان کے دور کرنے کی کوشش نہیں کریں گے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ واقعات صرف تقریر اور تحریر سے نہیں رک سکیں گے۔ اس لیے یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ شہر کے لوگ، خاص طریقے پر علماء، ائمہ، سماجی کارکنان، معاشرے پر اثر انداز ہونے والے لوگ، مختلف کلموں اور تنظیموں کے افراد ایک جگہ مل کر بیٹھیں، آپس میں بات چیت کریں اور فکر مندی کے ساتھ کوئی ٹھوس قدم اٹھائیں۔ ہمیشہ یاد رکھیے کہ جب گناہ کے دلدل بڑھ جاتے ہیں تو انہیں ریت کی چند بوریوں سے نہیں پاٹا جا سکتا۔ ہمیں اس کے لیے مسلسل منظم محنت اور جد و جہد کرنی ہوگی اور مل جل کر آگے بڑھنا ہوگا، تاکہ ہم ایک تسلسل کے ساتھ، ایک تنظیم کے ساتھ، ایک اچھے ارادے کے ساتھ، ٹھوس اقدامات کے ساتھ ایسی کارروائی کریں جس کا نتیجہ اچھے سماج، اچھے معاشرے کی شکل میں ظاہر ہو۔ ایک موٹی سی بات آپ سے عرض کروں کہ پچھلے دنوں جو خودکشی کے واقعات ہوئے ہیں، ایک مقام کے بارے میں یہ معلوم ہوا کہ جوان نمازی، 5 وقتہ نماز پڑھنے والا، بظاہر دیندار، لیکن گھر کے حالات سے مجبور ہو کر، تنگی کے ہاتھوں پریشان ہو کر اس نے یہ قدم اٹھایا۔ ہمارا شہر جو ملک کے مختلف حصوں میں اپنے یہاں سے تعاون کا مزاج رکھتا ہے، جہاں کا پیسہ نہ جانے کہاں کہاں مساجد، مدارس اور رفاہی کاموں میں لگ رہا ہے، اگر ہمارے شہر میں یہ صورتحال ہو رہی ہے کہ لوگ تنگی سے، بھوک سے، فاقے سے، حالات سے مجبور ہو کر خودکشی کر رہے ہیں، تو کہیں نہ کہیں ہمیں اپنے گریبان میں جھانکنے کی ضرورت ہے، اور اس بات کی بھی ضرورت ہے کہ ہم کوئی ایسا نظام بنائیں کہ کسی کو بھوک کے ہاتھوں انتہائی قدم اٹھانے پر مجبور نہ ہونا پڑے۔ کسی بیوہ کا چولہا بجھ رہا ہے، ہم جلائیں۔ کسی یتیم کے کفالت کا مسئلہ ہے، ہم آگے آئیں۔ کسی کے گھر پر کوئی ایسی تشویشناک صورتحال ہے جو فوری علاج یا حل چاہتی ہے، ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم آگے بڑھیں۔ ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں امت خدمت بنایا ہے۔ ہمیں یہ ذوق اور جذبہ دیا گیا کہ ہم اللہ کی راہ میں بڑھیں اور اللہ کے بندوں اور بندیوں کے بھی کام آئیں۔ اس لیے میں تمام علماء، ائمہ سے، سرکردہ حضرات سے، نوجوانوں سے، کلموں، تنظیموں اور اداروں کے لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ یہ وقت ایسا ہے کہ ہم سب کو متحدہ کوشش کرنی ہوگی۔ اسی سلسلے میں آنے والے جمعہ کو عشاء کی نماز کے فوراً بعد حافظ خلیل احمد ملی جماعت خانے عبداللہ نگر میں شہر کے سرکردہ حضرات کی اور مختلف تنظیموں، جماعتوں اور اداروں کی میٹنگ رکھی گئی ہے، اور اس میں انشاءاللہ آپس میں مشورہ کر کے کوئی ایک لاہ عمل طے کیا جائے گا، اور اس بات کی کوشش ہوگی کہ بعد جلسوں تک، تقریروں تک، تحریروں تک محدود نہ رہے، بلکہ ہم کچھ ایسے اقدامات کر سکیں جن کا فائدہ آج بھی ہو، آنے والے کل بھی ہو، اور ہماری نسلیں نشے سے، قتل سے، خودکشی سے، ناجائز تعلقات سے، بری باتوں سے اور اخلاقی گراوٹ سے محفوظ رہے۔ میں آپ سب کے ضمیر کو آواز دینا چاہتا ہوں کہ یہ وقت ایسا ہے کہ جس میں ہمیں اپنی دینی، اخلاقی ذمہ داری کو محسوس کرنا چاہیے، اور جو اقدامات ہوں، جس سطح پر بھی ہوں، ہمیں ان کا ایک حصہ بننا چاہیے تاکہ اللہ کے ہاں ہم سرخرو ہو سکیں۔ مجھے امید ہے کہ یہ آواز جو لگائی جا رہی ہے انشاءاللہ طاقتور آواز بنے گی، لوگوں کا ساتھ حاصل ہوگا، اور ہم اپنے شہر کو پھر ایک اچھی سمت میں لے جا سکیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔